अस्सलाम वालेकुम। माफ कीजिएगा, हमारे पास थोड़ी टेक्निकल डिफिकल्टीज हो रही थी बिकॉज एवरीवन इज ट्राइंग टू वर्क फ्रॉम होम आज के सिनेरियोज में, तो आप समझ सकते हैं कि कितनी मुश्किलात पेश आ रही होंगी। दिस इज डॉक्टर परवीन अली फ्रॉम लिंक एफएम 96.7 और ये टाइम होता है हर जुम्मे के दिन 11 बजे हमारे हेल्थ शो का, कि जिसपे हम मुख्तलिफ हेल्थ कंडीशंस के ऊपर बात करते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप बहुत ठीक होंगे, आप अपने अपने घरों में अच्छे तरीके से अपने फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहे होंगे, और सोशल डिस्टेंसिंग और दूसरी जो इस वक्त जो हमारे पास काफी मुश्किल हालात हैं कोरोना वायरस की वजह से पूरी दुनिया ही के अंदर, और उसकी वजह से जिंदगी हर किसी की काफी ज्यादा डिस्टर्ब हुई हुई है। तो काफी मुश्किल टाइम से गुजरे हम सारे, और बहुत जरूरत है कि हम सब एक दूसरे के साथ रहें, और न सिर्फ ये कि कोरोना वायरस की प्रिवेंशन को लेके काम करें, बट उसके साथ साथ ये भी जरूरी है कि हम उन हिदायत पर अमल करते हुए अपनी फिजिकल हेल्थ के साथ साथ अपनी मेंटल हेल्थ का भी ख्याल रखें। आज का जो हमारा टॉपिक है वो इसी पे हम बात करने की कोशिश करेंगे। हम ये देखेंगे कि इस लॉकडाउन की सूरत हाल में, कि जो कि आप कहीं पे भी रहते हो इस वक्त दुनिया के बहुत सारे ममालिक में तकरीबन एक ही जैसी सूरत हाल है। अगर आप यूके में हैं या पाकिस्तान में हैं या आप इंडिया में हैं या आप यूएई में हैं, कहीं पर भी हैं, तो सभी जगह पर एक लॉकडाउन की कैफियत है। सभी जगह पर लोगों को मना किया गया कि आप घर से बाहर ना निकलें, और हर वक्त हमारे पास टेलीविजन चैनल्स पर और सोशल मीडिया पर और हर जगह से हमारे पास हर वक्त नेगेटिव खबरों का जोर बहुत ज्यादा है, जो कि फिर हमारी मेंटल हेल्थ पर असर करता है और हमें और ज्यादा एंक्शस और स्ट्रेसफुल करने की का जो है बाइस बनता है। तो आज जो है हम इसी टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं, और मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर अनीला मकसूद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर अनीला, कैसे हैं आप? जी, अस्सलाम वालेकुम। Thank you so much, Dr. Parveen, for inviting me at this forum. यू वेरी वेलकम। हमें थोड़ा सा ये करना पड़ेगा कि जब जो कोई भी बात कर रहा हो, जब बात नहीं कर रहा हो तो अपने माइक को म्यूट कर दे, ताकि जो एको जा रही है वो एक दूसरे के पास वो ना जा सके। सो डॉक्टर अनीला जो हैं वो यूनिवर्सिटी फातिमा जिन्ना यूनिवर्सिटी में हेड ऑफ डिपार्टमेंट है। अनीला, अपने बारे में थोड़ा सा बताएं, अपना मेंटल हेल्थ बैकग्राउंड के हिसाब से थोड़ा सा बता दें, ताकि बिफोर इसके कि हम इस टॉपिक के ऊपर बात करें। Ji, Dr. Parveen, I have a background in mental health and well-being. In terms of my expertise, I used to offer and develop psychosocial interventions for teachers, for schools, and for employers as well. As mental health first aider, जो मेरा अपना पैशन भी है और जो मेरे रिसर्च के हवाले से जो मेरा काम है, उसमें ये है कि सोसाइटी में जो डिफरेंट ग्रुप्स हैं, कम्युनिटी के हवाले से, यूथ के हवाले से, वर्किंग वुमेन और मैन के हवाले से, कि उसमें मेंटल हेल्थ को प्रमोट किया जाए। और इसी रेफरेंस से हम पाकिस्तान में मैं जैसे बिहेवियर साइंस डिपार्टमेंट को हेड कर रही हूँ, जो रिसर्च का भी जो हमारा वो फोकस है, उसमें हमारी कोशिश ये है कि मेंटल हेल्थ की प्रमोशन के हवाले से, अवेयरनेस के हवाले से और इसकी साइको सोशल इंटरवेंशन की इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से हम काम कर रहे हैं इस वक्त ज्यादा। म्यूट करने का मसला ये है कि आपको याद नहीं रहता कि आपने म्यूट किया हुआ। सो थैंक यू सो मच डॉक्टर अनीला, आपका टाइम निकालने के लिए। आज ये बताइएगा कि हम इस जिस टॉपिक पे बात करना चाह रहे हैं कि ज़ाहिर लॉकडाउन और एकदम से लोगों की एक्टिविटीज बहुत ज्यादा चेंज हो गई हैं, एकदम से यू आर आस्क्ड टू स्टे इन योर होम और कहीं पे आपने बाहर नहीं जाना, और फिर उसपे हमें सारा वक्त, और ये तकरीबन अब दूसरा हफ्ता चल रहा है। पाकिस्तान में तकरीबन 13 मार्च के बाद से चीजें आहिस्ता आहिस्ता होनी शुरू हो गई थी, यहाँ पर तकरीबन 16 मार्च के बाद जो है यूके में ये सारे मेजर्स हुए हैं। तो कमोबेश दुनिया के सारे ममालिक में उसी तरीके से चलते चले आ रहे हैं उस पे। तो आपको क्या लगता है इसका मेंटल हेल्थ पे इम्पैक्ट क्या है? इसकी ये आपकी जो सोच है उस पे कैसे असरअंदाज होता है? अगर मैं अपनी बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है कि न्यूज आपको बहुत परेशान करती है, एंड यू जस्ट फील लाइक एज इफ देयर इज टू मच न्यूज, बट देन देयर इज टू मच अपसेटिंग न्यूज, कि बहुत ज्यादा अपसेटिंग खबरें हैं हर वक्त आती हुई, बहुत ज्यादा चैनल से, और बहुत ज्यादा गलत खबरें भी आती हैं कि जो फिर आपको मजीद परेशान करती हैं। आप क्या समझते हैं किस तरह से ये चीजें परेशानी का बायस बन रही हैं?
جی ڈاکٹر پروین، اس میں ہم سب سے پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ مینٹل ہیلتھ ہے کیا نا. جب آپ اپنی فزیکل ہیلتھ کی بات کرتے ہیں تو فزیکل ہیلتھ کے ساتھ ساتھ سائیکولوجیکل ہیلتھ جو ہے وہ آٹومیٹکلی اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. تو ایک بہت آسان سا چیک ہے کہ آپ اپنی سائیکولوجیکل ہیلتھ کو جاننے کے لیے اگر خود اسسمنٹ کرنا چاہتے ہیں وداؤٹ گوئنگ ٹو اینی سائیکولوجسٹ اور اینی پروفیشنل، یو کین ایزیلی اسیس کہ آپ کا اپنا جو ذہنی صحت کا لیول وہ کیا ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ریگارڈلیس آف دا سچویشن، regardless of in whatever adverse conditions you are, اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ you are able to utilize your potential، آپ اپنی ابلیٹیز کے مطابق جو آپ کا روٹین کا کام ہے، آپ کی ورک پرفارمنس ہے، جو آپ کی فیملی رسپانسبلٹیز ہیں، جو آپ کا انٹلیکچوئل آؤٹ پٹ ہے، اپنی آؤٹ پٹ میں اگر آپ کو لگتا ہے کہ you are as enthusiastic as you were ever، اور آپ اپنی جو نارمل اسٹریس ہے اس کے ساتھ کوپ کر سکتے ہیں. اگر آپ کی اپنی کوپنگ ابلیٹیز ایسی ہے کہ آپ جو بھی ایک نارمل انزائٹی اور اسٹریس تو ہر کوئی فیس کرتا ہے، لیکن اس انزائٹی اور اسٹریس کو آپ اوور کم بھی کر سکتے ہیں. ایٹ ٹائمس اٹس ریئلی نارمل فیلنگ انزائٹی. یہ بہت ہی ایک نارمل چیز ہے کہ ہم کسی بھی چیز کے بارے میں پریشان ہو، فکر مند ہوں اور وہ چیز ہمیں افیکٹ کرے بعض اوقات. لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو آپ کی جو بے چینی کی، گھبراہٹ کی جو فیلنگس ہیں وہ اوور کم نہیں کر پا رہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا کام افیکٹ ہو رہا ہے، یا کچھ ایسی فیلنگس آ رہی ہیں، بہت اسٹرانگ نیگیٹو ایموشنز آپ فیل کر رہے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا دل چاہتا ہے کسی کو ہٹ کر دیں، اپنا سر کہیں پہ دے ماریں، یا آپ کسی قسم کے وربل یا فزیکل ابیوز میں انوالو ہونا شروع ہو رہے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا خود پہ کنٹرول نہیں ہے. سو دس مینس کہ دس از ریئلی این الارمنگ سچویشن اینڈ یو نیڈ ٹو کنسلٹ سم پروفیشنلز. اگر جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی ساری چیزیں اور جو آپ کا لیول آف پرفارمنس ہے وہ ویسا ہی ہے، تو وہاں پہ ایک آپٹیمل لیول آف فنکشننگ جو ہے وہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی جو مینٹل ہیلتھ ہے وہ آپ اتنے ایموشنلی اسٹرانگ ہیں کہ آپ اپنے اسٹریسز پہ قابو پا رہے ہیں. آج کل کی جو سچویشن ہے اگر آپ اس میں دیکھیں تو سب سے پہلے یہ بات امپورٹنٹ ہے کہ جانا کہ ہیومن بینگس کے لیے ہمیشہ جو چینج ہے، جو ایک دم سے اور ایک ایمبیگوس سچویشن، اس کو فیس کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. اگر ہم پرسنالٹی ویریشنز دیکھیں تو دیر آر مینی پیپل ہو آر ریئلی ویری کمفرٹیبل وتھ چینجڈ انوائرمنٹ اور وہ ایمبیگوٹی کو فیس کر سکتے ہیں. اس وقت جو سچویشن ہے اس میں ایمبیگوٹی بہت زیادہ ہے، سچویشن پہ کنٹرول بھی نہیں ہے، اور جو ہماری پرسیپشن آف تھریٹ ہے اور جو ہماری پرسیپشن آف ولنریبلٹی اینڈ کنٹرول اوور دا سچویشن وہ کچھ کافی حد تک ویک ہے، جس کی وجہ سے جو ایک اسٹریس اور انزائٹی وہ ایک نارمل فینومینا ہے، اور وہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ اس وقت ہر کوئی فیس کر رہا ہے ڈفرینٹ لیول پہ، لیکن اس کا ایکسپریشن اور اس کی مینیفیسٹیشن ہر انڈیویجول کی ڈفرینٹ ہوگی. اور انہی ویریشن کی وجہ سے ہی ہم اس چیز کو بڑی آسانی سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وائی دیر آر سم پیپل ہو آر ریئلی مور اسٹریس پرون، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بہت آسانی سے بہت سی چیزوں کو برداشت کر سکتے ہیں. تو جو ہماری کوپنگ ابیلٹی ہے وہ انڈیویجول ویریشنز کے حوالے سے ہماری اپنی پرسیپشن، جو اماؤنٹ آف نالج وی ہیو اباؤٹ دا سچویشن، اور جو کنٹرول کے حوالے سے جو ہماری پرسیپشن ہے اس پہ بہت حد تک ڈیپینڈ کرتی ہے. بالکل. اور اس کے بعد یہ کہ دوسرے بہت سے آپ کے اسٹریسرز ہیں ڈیلی کے جو آپ کو اس وقت بہت زیادہ افیکٹ کر رہے ہیں، بیکاز اور ہر کسی کے مختلف ہیں. بہت سے لوگ ایسے ہیں جیسے اگر ہم یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کی بات کریں یا ہم جو لوگ پڑھاتے ہیں، کام کرتے ہیں، ان کی بات کریں تو ان کے اسٹریسز، گھر سے کام کرنا، آپ کو وہی والا اپنا انوائرمنٹ مینٹین کر کے اتنی ہی اچھی طریقے سے سروسز پرووائڈ کرنا جو آپ اپنے کام پہ کر رہے تھے وہ کافی مشکل ہے. اس ماحول میں اپنے آپ کو لے کے آنا اور پھر سوئچ کرنا انفارمیشن ٹیکنالوجی، سارا کچھ ہی جتنی ایکٹیویٹیز ہم کرتے ہیں وہ سب کی سبھی تقریباً آن لائن ایکٹیویٹیز میں ٹرانسفر ہو گئی ہیں، تو ان ساری چیزوں کو اس طرح سے مینج کرنا از کوائٹ ہارڈ. اور پھر اس کے علاوہ دوسرے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کا روزگار اس وقت بہت زیادہ اثر انداز ہو گیا ہے. بہت سارے ایسے کام جو کہ بہت ضروری کرنے والے تھے وہ اثر انداز ہو گئے ہیں. تو وہ ساری چیزیں آپ کو ایک جو انسرٹنٹی کی کیفیت ہے، کاموں کا نہ ہونا ایک بات ہے، اور یہ نہ پتا ہونا کہ کب آپ ان کاموں کو کر پائیں گے وہ ایک دوسری بات ہے. بہت سارے لوگ گھروں سے باہر دوسری جگہوں پر اسٹک ہوں گے، اور تو یہ سارے اسٹریسز جیسے کہ آپ نے کہا کہ وہ آپ کی زندگی پر اور آپ کی ابیلٹی ٹو لیو لائف پر بہت زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں. جی بالکل. اس وقت کیونکہ ڈاکٹر پروین آپ دیکھیں کہ آپ کو اپنی لائف کے بہت سے ایریاز کو چینج کرنا پڑ رہا ہے، جو آپ کی ورک ہیبٹس ہیں، روٹین ہیبٹس ہیں، اس سے ہٹ کے اپنے آپ کو اڈیپٹ کرنا پڑ رہا ہے. جو سب سے پہلا فیز کوپنگ میں ہے اس وقت پوری نیشن اور اگر آپ دیکھیں اکراس دا ورلڈ سب لوگ جس سچویشن کو فیس کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہمارا اڈیپٹیشن فیز اگر آپ دیکھیں تو کافی حد تک ہو چکا ہے. اگر آپ ریسرچ کو دیکھیں تو نارملی اٹ ٹیکس 10 days اور 2 weeks کا ٹائم، کسی کے لیے 1 week کا ٹائم ہے کہ آپ ایک بالکل آل ٹوگیدر ایک چینج انوائرمنٹ
میں اڈیپٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اس وقت ہیومن مائنڈ کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں ہماری اڈیپٹیشن کا پروسیس ہو چکا ہے, اینڈ دس از این ایکسپٹنس اسٹیج. یہ وہ اسٹیج ہے جب ہم نے ایکسپٹ کر لیا کہ دس از وٹ وی آر ان اینڈ وی ہیو ٹو فیس اٹ. جب آپ کے اندر ایکسپٹنس آ جاتی ہے نا, تو وہ سب سے پہلا راستہ ہے کوپنگ کی طرف اور کیور کی طرف. چینج تو ہے, انسرٹن انوائرمنٹ بھی ہے, ایمبیگوٹی بھی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہیومن اڈیپٹیشن ہے اور جو آپ کا سپورٹ میکینزم ہے, اگر آپ دیکھیں تو اس وقت جو میڈیا پہ کمپینس چل رہی ہیں اس میں جو سائیکولوجیکل ہیلتھ پہ اور مینٹل ہیلتھ پروموشن پہ جو باتیں ہو رہی ہیں, اور جو آپ کا سپورٹ نیٹ ورک آپ کے ارد آپ کے فیملی ممبرس ہیں, یہ ساری چیزیں آپ کو ہیلپ کر رہی ہیں آہستہ آہستہ اس چیز میں اڈیپٹ ہونے کے لیے, اور یہ دیکھنے کے لیے کہ جو اس وقت کوگنیٹو اسکیما ہمارا ایمرج ہو رہا ہے ساری سچویشن کے ساتھ ساتھ, اس میں بڑی تیزی سے ہر انڈیویجول یہ دیکھ بھی رہا ہے کہ ہاؤ پاسبلی دے کین کوپ ود دا سچویشن. ہر ایک کی اپنی اپنی شاید اسٹریٹجیز ڈفرینٹ ہوں گی, ڈفرینٹ طریقے سے وہ اپنے آپ کو کول ڈاؤن کرتے ہوں گے. جو اگر وہ بہت ہائیلی ایموشنلی چارج ہیں, دس مینس کہ اگر وہ نیگیٹو ایموشنس کو فیس کر رہے ہیں تو ان ایموشنس کو نیوٹرلائز کیسے کرنا ہے, ہر ایک کی اپنی اپنی اسٹریٹجی ہے, اور اپنے اپنے حوالے سے ہر کوئی اپنے آپ کو ایک بہتر ذہنی صحت کے حوالے سے ایک بہتر کنڈیشن پہ پرسیو کرنا چاہ رہا ہے. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ شاید اتنا زیادہ کوپنگ میں بہتر نہیں ہو سکتے ایز کمپیئر ٹو ادر پیپل, اور وہاں پہ ان کو سپورٹ چاہیے ہوتی ہے. یہاں پہ میں ایک چیز ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کروں گی کہ اس وقت سائیکالوجسٹ کا رول بہت امپورٹنٹ ہے, اسپیشلی, اور وہ ڈفرینٹ لیول پہ ہے سائیکالوجسٹ کا رول, جس کو آپ اگر یوں پرسیو کریں, اگر آپ گائیڈ لائنس دیکھیں نیشنل NHS کی, اور اگر آپ پاکستان کے حوالے سے بھی اس وقت جو مینٹل ہیلتھ پروموشن کے لیے جو کام ہو رہا ہے, اس وقت بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ مینٹل ہیلتھ سروسز آفر کریں ود انوویشن اینڈ کنسیڈرنگ دا نیڈ آف دا ٹائم, اینڈ ود دس کنسیڈریشن کہ جو بھی آپ آفر کر رہے ہیں وہ ایک جو اسٹینڈرڈ سائیکولوجیکل سروسز ہیں ان کے پیرامیٹرز کے اندر وہ چیز آتی ہو. اور سب سے پہلے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ پیشنٹس کے لیے مینٹل ہیلتھ سائیکولوجیکل سروسز پرووائڈ کریں, اور اس کے لیے پیشنٹ کے ساتھ ساتھ موسٹ امپورٹنٹ دوز ہو آر فرنٹ لائن کلینیشین اینڈ نان کلینیشینز, جو اس میں کام کر رہے ہیں پیشنٹس کے ساتھ, ان کی مینٹل ہیلتھ پروموشن کی ضرورت ہے. آپ بہت امپورٹنٹ پوائنٹس پہ بات کر رہے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس مطلب obviously ہر کسی کی مینٹل ہیلتھ نیڈ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, پیرنٹس ہو آر لیونگ ایٹ, بیکاز اگر آپ دیکھیں نا تو ایک جو خواتین جو گھر پہ ہماری رہتی تھی, جن کا ایک پورا ایک اسٹرکچر بنا ہوا ہے, بچوں کو اسکول بھیجنا, گھر کے کام کیسے کرنے ہیں, کس طرح سے کون سی چیز چلانی ہے, ان کی روٹین ڈسٹرب ہے. جو لوگ جاب کرتے تھے ان کی روٹین ڈسٹرب ہے, جو لوگ بچے جو اسکولوں میں جاتے تھے ان کی روٹین ڈسٹرب ہے. سو ایوری تھنگ لائک یو نو نیئرلی ایوری ون از افیکٹڈ بائی اے چینج آف روٹین, اور اس سب کا ان سب کی ہیلتھ پہ افیکٹ پڑ رہا ہے. پھر جیسے آپ نے کہا جو ہیلتھ کیئر پروفیشنلز ہیں جو بہت اسٹریسفل انوائرمنٹس میں کام کر رہے ہیں, ان کی بہت زیادہ ایون جو لوگ نیوز کاسٹرز ہیں جو میڈیا کو لے کے کام کرتے ہیں, ریڈنگ تھرو دا نیوز وچ از ویری ویری ڈیفیکلٹ از ناٹ این ایزی تھنگ ٹو ڈو ایدر. سو آئی تھنک ایوری ون از گوئنگ تھرو آل دوز ڈفرنٹ سورٹ آف کافی مشکلات کے ٹائم پر سے جا رہے ہیں. تو اس پہ ہم بات کرتے ہیں کہ ہم ان کے لیے کر کیا سکتے ہیں, لیکن اس سے پہلے میں یہ چاہ رہی تھی کہ آپ کو مطلب اپارٹ فرام چینج آف روٹین واٹ ادر اسٹریسز ڈو یو تھنک آر اس وقت جو ہے وہ موجود ہیں, اور کون سی ایسی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے لوگوں کی مینٹل ہیلتھ پہ اثر پڑ رہا ہے. جیسے میرے خیال میں ہر وقت نیوز کا آپ کے پاس ہونا, اور نیوز میں جو آپ کو بتا رہا ہے بہت زیادہ نیگیٹیوٹی ہے, بہت زیادہ obviously فیکٹس پریزنٹ کیے جا رہے ہیں, لیکن وہ کانسٹنٹ اسٹریم آف انفارمیشن of the same information over and over again جو بار بار آپ کو مل رہی ہے, اور we can't seem to switch off. I think that is very problematic ہے. پھر سوشل میڈیا پہ جو میسیجز آتے ہیں وہ problematic ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے اور کون سی ایسی چیزیں جو کہ اس وقت اسٹریس کازنگ بن رہی ہیں؟ جی دیکھیے, اس وقت ایک فائنینشیل ایشوز اور فائنینشیل پرابلمس جو لوگ فیس کر رہے ہیں, جاب کے حوالے سے جو انہیں لگتا ہے کہ شاید ان کی جاب کی سیکیورٹی نہیں ہے. اس کے علاوہ گھر میں رہتے ہوئے جو آپ کے اسٹریسرز ہیں, آپ روٹین کے اڈیپٹیشن کے حوالے سے وہ اسٹریسرز تو ایسے ہیں جو ہر کوئی فیس کر رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے آپ کو کس حد تک بہتر طریقے سے گھر میں آرگنائز کر سکتے ہیں, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور یہ بھی بہت سے لوگوں کے لیے اسٹریسفل ہے کہ ایک دم سے وہ اپنی روٹین اس طرح سے اپنے آپ کو
स्ट्रक्चर नहीं कर पा रहे. फिर जो ओवर बम्बार्डमेंट है इंफॉर्मेशन की फ्रॉम डिफरेंट सोशल मीडिया चैनल्स, उसके लिए ये देखना कि कौन सी इंफॉर्मेशन, उसको डिफरेंशिएट करना कि कौन सी इंफॉर्मेशन ऑथेंटिक है और कौन सी नॉन ऑथेंटिक है. अगर आप देखें तो फेसबुक पे बहुत सी ऐसी इंफॉर्मेशन भी पोस्ट हो जाती है जिसकी ऑथेंटिसिटी क्वेश्चनेबल है. तो इतना ज्यादा क्योंकि आप बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन को, नेगेटिव इंफॉर्मेशन को क्योंकि हर इंफॉर्मेशन अगर आप देखें तो वो अपने साथ कोई ना कोई इमोशंस कैरी किए हुए है, और बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन को एब्जॉर्ब करना भी ह्यूमन माइंड के लिए इतना पॉसिबल नहीं होता कि आपको समझ नहीं आ रही होती. बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम हमारा अपना कोपिंग सिस्टम है, चाहे वो रिलीजियस कोपिंग हो, बिलीफ सिस्टम हो, कि ठीक है हम जिस हद तक हम अपनी प्रिकॉशंस कर सकते हैं हम कर लेंगे. एंड इफ समथिंग हैपेंस विद अस तो ठीक है, वी आर रेडी टू फेस इट एज वेल. हर एक का एक अपना एक स्कीमा है, एक अपनी कॉग्निशन है कि वो कैसे फेस करेगा किसी भी आने वाले थ्रेट को. लेकिन बाज लोग शायद उस सिचुएशन को इसलिए कोप नहीं कर पाते कि जो इमोशनल सपोर्ट है उनके पास मौजूद, अगर वहां से भी प्रॉब्लम आना शुरू हो जाए, क्योंकि इस वक्त आप देखिए बहुत से लोग घरों में मौजूद हैं, फैमिली इंटरेक्शन भी ज्यादा है. अब आप उसको पॉजिटिव लेते हैं और आप किस तरह से अपने इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स को बेहतर करने की कोशिश करते हैं, ये आप पे है. और इस चीज को आप नेगेटिवली भी ले सकते हैं. हो सकता है आपकी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप ज्यादा इफेक्ट होना शुरू हो जाए. तो वो जो एक बर्दाश्त की कुव्वत है ना, कि दूसरों को भी बर्दाश्त करना, बेशक आपकी सोशल कनेक्टेडनेस इस वक्त उस लेवल पे नहीं है, लेकिन फिर भी हम सोशली कनेक्टेड हैं लोगों से. डिफरेंट जो ऑफ कम्युनिकेशन है वो बिल्कुल ओपन है, तो शायद सिचुएशन उस तरह से नहीं है. लेकिन इस वक्त जो मोटिव सबके सामने है वो है सर्वाइवल. ह्यूमन सर्वाइवल के लिए बहुत सी चीजें इंडिविजुअल कंप्रोमाइज कर देती हैं, चाहे वो सोशल कनेक्टेडनेस हो, चाहे वो ऑल टुगेदर जो आपकी लाइफ सिचुएशन, लाइफ रूटीन जो आपकी चेंज हो रही है, जो आपकी हॉबीज थी, जो आपकी एक्टिविटीज थी, कम्युनिटी एक्टिविटीज, वो सारी खत्म हो गई हैं. लेकिन उसके पीछे जो एक अडेप्टेशन का मैकेनिज्म है वो है मोटिव फॉर ह्यूमन सर्वाइवल, जो कि इस वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है. और बहुत सी चीजें आप शायद इसीलिए बड़ी आसानी से फेस भी कर रहे हैं, क्योंकि आपको लगता है कि अल्टीमेटली ये चीजें पॉजिटिविटी की तरफ, चेंज की तरफ जाएंगी. और इसके अलावा एक जो और चीज है कि आई थिंक रिकग्नाइज करना, मतलब एक से सबसे बड़ी बात मैं जो कहूंगी कि वो मेरे आप नॉट श्योर अगर आप मुझसे एग्री करेंगे कि नहीं, कि ये मानना भी तो बहुत जरूरी है कि ये चीजें आपकी मेंटल हेल्थ पे असर डाल रही है. क्योंकि बहुत ज्यादा दफा ये होता है कि हम खुद दूसरों को परेशान ना करने के लिए या ये करने के लिए हम वी डू नॉट वर्बलाइज आवर फीलिंग्स, वी डू नॉट टॉक अबाउट इट, और वो हम अंदर ही अंदर उसको बॉटल अप करते रहते हैं. और उसकी वजह से भी काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स आती है कि फिर आप कह नहीं पाते कि हाँ जी, देयर कम्स अ टाइम्स कि आपकी वो बॉटलिंग जितनी हो रही होती है फीलिंग्स की उस सब की, वो फिर आप एक बर्स्ट आउट होके वो चीज निकलती है, क्योंकि आप नहीं चाहते कि आप परेशान हो या आपके आसपास के लोग परेशान हो, और वो नतीजतन वो किसी और रवैये और किसी और तरीके से वो चीजें जो एक्सप्रेस हो रही होती है. I think this is why it is important कि we need to understand कि क्या किया जा सकता है और किस तरह से हेल्दी वेज को अपनाया जा सकता है, ताकि हम अपनी जो हमारी फीलिंग्स हैं या जो हमारी जो एक्सप्रेशंस हम उसको कर सकें, और ना सिर्फ ये कि अपना ख्याल रख सकें बल्कि दूसरे जो हमारे साथ रहने वाले लोग हैं उनका भी ख्याल रख सकें. तो आई थिंक एक जो चीज बहुत जरूरी है वो ये कि सबसे पहले मानना उस चीज को कि जी यस देयर इज अ प्रॉब्लम एंड यस यू आर फाइंडिंग इट हार्ड टू एडजस्ट, और उसको चेंज करने की, और एंड देन ट्राइंग टू लुक फॉर सॉल्यूशंस इज समथिंग. वो उस माइंडसेट में आना बहुत जरूरी है. नहीं, बिल्कुल ऐसा ही है. और आप देखिए ड्यूरिंग द क्राइसिस, क्योंकि इस वक्त क्राइसिस सिचुएशन है, उस वक्त भी आपके मेंटल हेल्थ कंसर्न्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं. और आफ्टर द क्राइसिस भी आपको दोबारा नॉर्मलाइज होने के लिए, दोबारा गेटिंग बैक टू द लाइफ, उसके लिए भी आपको सपोर्ट चाहिए होती है. इस वक्त क्योंकि आप अपने नॉर्मल रूटीन से हट चुके हैं, तो सपोर्ट तो बहरहाल आपको हर लेवल पे चाहिए. चाहे कोई स्टूडेंट है, उसकी सपोर्ट की नीड डिफरेंट है. अगर कोई वर्किंग वुमन है, उसकी जो साइकोलॉजिकल सपोर्ट की नीड्स हैं और एरियाज हैं जिसपे वो फोकस करना चाहिए वो डिफरेंट है. एक हाउस वाइफ है तो उसके लिए जो कोपिंग मैकेनिज्म होगा, अडेप्टेशन, उसकी नीड्स डिफरेंट होंगी. इसी तरह मेन की नीड्स डिफरेंट होंगी, ओल्डर एज ग्रुप की नीड्स डिफरेंट होंगी, बच्चों की नीड्स इस वक्त साइकोलॉजिकल नीड्स डिफरेंट हैं. हर एक की नीड इस वक्त इंफॉर्मेशन की तो है, लेकिन इंफॉर्मेशन की नीड बच्चों के हवाले से कैसे आपको उनको फिल्टर करके इंफॉर्मेशन देनी है, उनको गाइडेंस प्रोवाइड करनी है, ताकि उनमें जो वो मोटिव है टू सर्वाइव और वो इंथ्यूसिज्म जो है कि ठीक है हमने अपने आप को फिट
رکھنا ہے وہ چیز جو ہے وہ زیادہ سامنے آئے بجائے اس کے کہ ان میں فیئر کا. ان کی فیئر کو ریڈیوس کرنے کے لیے ان کو ساری انفارمیشن آپ نے نہیں دینی, فلٹر کر کے انفارمیشن دینی ہے. پھر اسی طرح آپ کے جو ڈفرینٹ گروپس ہیں ان پہ انفارمیشن کا کیا لیول ہوگا وہ اس پہ ڈیپینڈ کرے گا. جی بریک کا ٹائم ہو رہا ہے, we'll get back after the break. So تھوڑی دیر کا بریک لیتے ہیں. وہ ٹیکسی لے کے وہ رستے پر ایک موڑ آیا, میں اٹھے ٹیکسی توڑ آیا, میں گھر آیا اور بڈھی نے سانو بہت رلایا. پھر مسٹر کمپنسیٹر نوی ٹیکسی لے کر آیا, پھر میں مسکرایا. اگر آپ مسکرانا چاہتے ہو تو مسٹر کمپنسیٹر کو اپنا ٹیکسی کلیم دو, اور ابھی مسٹر کمپنسیٹر جو کلیم کے بادشاہ ہیں اپ فرنٹ ریفرل دیتے ہیں. ہاں آپ نے ٹھیک سنا, اپ فرنٹ اپنا 2000 پاؤنڈ لے لو. کال کرو 01143863 386. اپلائی. I do. And I do too. We both agree that for weddings or any event, function, celebration or party, Premier Banqueting in Leeds is the venue to choose. With spacious suites and all the latest facilities, a stage, sound and lighting, Full catering facilities, a commercial kitchen and friendly helpful staff. and there's a bridal suite too. Call Leeds 235 9290 to book your wedding today, and you can have the hall for free for Mendy. Or click on premierbanqueting-leeds.co.uk. Affordable and luxurious. Shahi Buffet restaurant known as Mipri Tava, serving a variety of traditional and opera-style mouth-watering dishes, Special offer $9.99. including unlimited drinks. 261 Staniforth Road, S9 3FB. For bookings call 0114 244 9199. Parties and outdoor catering for functions and events available. Come and try our new Shahi Buffet. For a reliable, professional and quality legal service, Wasco Brown Solicitors. Remortgages, Conveyancing, litigation, immigration law, personal injury Sharia compliant wills. Contact Solicitor Mohammed Nazir, on 0114 256 1560. Wasco Brown Solicitors, 620 Attercliffe Road, Sheffield, or wascobrown.co.uk. آپ کے لوکل کمیونٹی ریڈیو اسٹیشن کی طرف سے کرونا وائرس بلیٹن. کرونا وائرس کے لیے جنرل ایڈوائز. اگر ان میں سے کوئی بھی علامت آپ کو ہے, جیسے بخار یا لگاتار کھانسی, تو پھر آپ 7 دن تک اپنے گھر میں رہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے گھر کے تمام افراد کو 14 دن تک گھر میں ہی رہنا چاہیے. 111 پہ فون کرنے یا ڈاکٹر یا کیمسٹ پہ جانے کی کوئی ضرورت نہیں. اگر یہ علامات 7 دن کے بعد بھی اسی طرح رہیں تو پھر 111 کرونا وائرس ہیلپ لائن کو فون کریں. صابن سے ہاتھ بار بار دھوئیں, کم از کم 20 سیکنڈ. باہر سے گھر یا آفس میں آئیں تو سب سے پہلے ہاتھ دھوئیں. اگر صابن یا پانی نہ ہو تو ہینڈ سینیٹائزر استعمال کریں. اگر کھانسی یا چھینک آئے تو ٹیشو پیپر استعمال کر کے منہ اور ناک کو کور کریں. استعمال شدہ ٹیشو کو فوراً بن میں پھینکیں اور ہاتھ دھو لیں. زیادہ سے زیادہ لوگوں سے ملنے سے احتیاط کریں. اگر بہت ضروری ہے تو آپ پھر کام پر یا باہر جائیں. بیمار لوگوں سے دور رہیں. اگر آپ کی عمر 60 سال سے زیادہ ہے یا آپ کے پاس پرانی بیماری ہے تو پھر بہتر ہے کہ آپ گھر میں ہی رہیں اور تمام سوشل ایونٹ سے دور رہیں. شکریہ. اپنا اور دوسروں کا بہت خیال رکھیں. Hi, my name is Haris Khan. This is me, Humayra Basim. My name is Gufran. My name is Asra. My name is Sarah. This is Adil Mohammed, Sheffield Youth Cabinet member. Keep listening to Link FM 96.7 FM. Hi, my name is Safa. And my name is Zaina. You are listening to Link FM 96.7 FM.
वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे मेंटल हेल्थ कंसर्न्स की, और खास तौर पे जो हमारे मेंटल हेल्थ कंसर्न्स हैं इन रिलेशन टू कोविड-19 में जो लॉकडाउन की उसमें जो सब लोगों को घरों के अंदर हमारा पूरा वे ऑफ लाइफ, हमारा पूरा एक रूटीन बहुत ज्यादा चेंज है, तो उसका हमारी जिंदगियों पर किस तरह से असर पड़ रहा है और उसके लिए हम उन चेंजेस को कोप करने के लिए किस तरह से क्या कर सकते हैं। मेरे साथ डॉक्टर अनीला मकसूद हैं कॉल पर, और जो कि वो हमें इस बारे में बता रही थी। तो वेलकम बैक डॉक्टर अनीला। मैं ये पूछना चाह रही थी कि अब हमने ये तो बात की कि जी किस तरह से आपकी जिंदगी में चेंजेस आते हैं और क्यों इतने ज्यादा स्ट्रेसेस इस सिचुएशन में हो रहे हैं, और किस तरह से आई थिंक नाउ इट्स इम्पोर्टेंट टू ऑल्सो काइंड ऑफ एक्सप्लोर कि अच्छा इसको करने के लिए ये चीजें हैं तो सही है, लेकिन अच्छा अब हम ऐसा क्या करें, हम इसको कोप किस तरह से करें, क्या किया जा सकता है कि हम इन चीजों कौन सी स्ट्रैटेजीज जो है वो हम अपना सकते हैं ताकि हम का जो मेंटल हेल्थ इम्पैक्ट्स हैं इन चीजों के वो कम से कम हो सके। सो व्हाट डू यू सजेस्ट, व्हाट आर सम ऑफ द टिप्स? जी डॉक्टर अरवीन, बहुत छोटी छोटी स्मॉल स्ट्रैटेजीज हैं जो आप कर सकते हैं, बड़ी आसानी से कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे इमोशनल मैनेजमेंट की बात आती है, अगर आपको लगता है कि नेगेटिव इमोशंस आप करें, फॉर एग्जांपल आपको गुस्सा बहुत ज्यादा आ रहा है और चीजें तोड़ने का दिल कर रहा है, दूसरों पे भी गुस्सा आ रहा है, तो उस वक्त जिस वक्त इमोशनल सिचुएशन अगर नेगेटिव है तो कोशिश करें कि उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट करें। फॉर एग्जांपल गुस्से की कैफियत को थोड़ा सा खुशी की कैफियत में कैसे चेंज किया जा सकता है, या नाराजगी की कैफियत को खुशी की कंडीशन में, हैप्पीनेस में चेंज करने के लिए, अपने मूड को चेंज करने के लिए आप कोई कॉमेडी लाइट कोई ऐसी वीडियोस या ऐसा कोई प्रोग्राम देख सकते हैं जिससे आपको लगे कि आपका मूड एकदम से चेंज हो जाता है। जहां पे आपको लगे कि आप कुछ स्ट्रेस फील कर रहे हैं तो थोड़ी सी चेंज, फॉर एग्जांपल अगर आप एक सिंपल सी बड़ी स्ट्रैटेजी है कि अगर आप बाथ ले लेते हैं तो होगा क्या कि नहाने से पानी की वजह से आपका बॉडी टेम्परेचर जो है वो कूल डाउन होगा, तो ऑटोमेटिकली आपका इमोशंस भी चेंज होंगे। बाजू का तो गुस्सा आ रहा है तो अच्छे शावर ले लें, आपकी सिचुएशन बेहतर हो जाएगी। अपने जहन को थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट भी कर लें, उसको फॉर एग्जांपल अगर कोई चीज आपको बार बार बहुत परेशान कर रही है तो थोड़ी देर के लिए बेहतर है कि उसके बारे में ना सोचा जाए। जो चीज आपको बहुत परेशान करती है उस पर कुछ देर के लिए फोकस अपना चेंज कर दें और अपना जहन और अपनी एक्टिविटीज किसी और काम की तरफ लगा दें। फॉर एग्जांपल कोई आप एक ऐसा अपना गोल सेट कर लें, कोई ऐसा मोटिव सेट कर लें कि आपने लेट्स सपोज आने वाले 2 या 3 डेज में ये काम कंप्लीट करना है, चाहे वो कोई बुक रीडिंग के हवाले से हो, चाहे कोई इंटेलेक्चुअल आउटपुट के हवाले से हो। जब आप अपने काम को आप मीनिंगफुली किसी ऐसी चीज में एंगेज करेंगे जिससे आपके जहन में ये चीज होगी कि ये चीज कैसे लिंक करेगी आपकी परफॉर्मेंस को, और ये आपके जो फ्यूचर गोल्स के हवाले से जो प्लानिंग है अपने टाइम को उस पर स्पेंड करें बजाय इसके कि नेगेटिव एक्टिविटीज, या अगर आपको लगता है कि बहुत ज्यादा ओवर डिस्कशन से आप डिस्टर्ब हो रहे हैं तो मीडिया में जो चीजें आप देख रहे हैं वो थोड़ी सी उसके नेचर चेंज कर दें। जरूरी नहीं कि हर वक्त आप वही वाली न्यूज सुने, आप कोई पॉजिटिव चीज ऐसी जो कि आपके अपने इंटरेस्ट और हॉबीज से रेलिवेंट हो आप वो कर लें। घर में अपनी एक्टिविटी को, अपनी जो एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज रूटीन को, वॉक को, वो आप उसी तरह से वैसे रखें, लेकिन घर में ऐसे काम जो नॉर्मली आप नहीं करते, फॉर एग्जांपल बाज़-औक़ात अगर आप जैसे पढ़ के बहुत थक जाते हैं, आपको लगता है कि आप वो इससे ज्यादा इस वक्त इंटेलेक्चुअल काम आप नहीं कर सकते, तो सबसे बेहतर स्ट्रैटेजी होती है कि सारा काम छोड़ के कुछ और करना शुरू कर दें, किसी और घर की किसी एक्टिविटी में हो जाए, गार्डनिंग के हवाले से कुछ करना शुरू कर दें, कुछ पेंटिंग शुरू कर दें, कोई ऐसा काम जो थोड़ी देर के लिए आपके जहन को किसी और तरफ चैनलाइज कर दे। तो इसको मैं थोड़ा सा रिकैप करती हूँ जो आपने कहा कि आई थिंक बहुत सी मुख्तलिफ चीजें जो हमें देखिए, तो सबसे पहले तो ये कि हमें फिजिकल हेल्थ का ख्याल रखने की जरूरत है कि आपकी अपनी फिजिकल हेल्थ को देखें, और उसके लिए करने के तरीके जैसे आपने जैसे कहा कि अपने खाने पीने सोने जागने का ख्याल रखें, एक्सरसाइज की रूटीन अपनी मेंटेन करें कि किसी न किसी तरह की अगर आप 10 मिनट के लिए भी सुबह में शाम में एक्सरसाइज कर सकते हैं तो आई थिंक दैट इज समथिंग रियली इम्पोर्टेंट। 20 से 30 मिनट तक का रिकमेंडेड जो वो होता है उस पर कोशिश करें कि आप इतना टाइम अपनी एक्सरसाइज के लिए सर्व करें, अगर आप कर सकते हैं उसको आप डिवाइड भी कर सकते हैं मुख्तलिफ तरीके से। उसके अलावा टाइम पे सोना, टाइम पे जागना जैसे आपने कहा, तो बेसिकली आप कह रहे हैं कि आप अपनी एक रूटीन को मेंटेन करने की कोशिश करें और उसी रूटीन के तहत चले ताकि आपकी बॉडी वो है उसको कम कंफ्यूजन हो।
और फिर आपने ऑल्सो बात की साइकोलॉजिकल की हेल्थ के लिहाज से कि आपने कहा कि जी खबरों पे जो तवज्जो है और सोशल मीडिया से शायद ब्रेक लेना, वुड यू से कि अच्छी बात है, थोड़ा सा उसको कम करने की जरूरत है, चीजें देखें. दूसरों से कनेक्शन कितना इम्पोर्टेंट है इस मामले में? मतलब यू नो आई थिंक वन ऑफ द थिंग इज कि पीपल हैव it's a feeling of loneliness कि जैसे आपके पास करने को बहुत काम कम है या लोग नहीं है, तो उसके लिए आप क्या सजेस्ट करेंगे? आई थिंक इस वक्त जो टाइम चल रहा है उसको हमें एक पॉजिटिविटी की तरफ अगर हम लेके जाएं तो ये एक बड़ी अच्छी गनीमत भी है कि आपको घर में बहुत एक रिलैक्स टाइम मिल रहा है जिसमें आप बहुत से ऐसे काम कर सकते हैं जो शायद बहुत अरसे से पेंडिंग थे. सोशल कनेक्टेडनेस की नीड तो है, लेकिन अगर आप देखिए वो नीड अभी भी हमारी फुलफिल हो रही है क्योंकि घर में हम अपनी फैमिली के साथ कनेक्टेड हैं, सोशल मीडिया के थ्रू हम अपने फ्रेंड्स के साथ कनेक्टेड हैं, कम्युनिटी एंगेजमेंट के हवाले से फॉर एग्जाम्पल हम उन लोगों के साथ कनेक्टेड हैं जिनको हम साइकोलॉजिकल सर्विसेज ऑफर कर रहे हैं, हम अपने स्टूडेंट्स के साथ भी कनेक्टेड हैं, बीइंग टीचर बीइंग प्रोफेशनल हम स्टूडेंट्स के साथ भी डायरेक्ट इन टच में हैं. तो सोशल कनेक्टेडनेस की नीड उस हद तक डिप्राइव नहीं है. हाँ, कुछ लोगों के लिए जो ऑलरेडी मेंटल हेल्थ क्राइसिस में हैं या सब्सटेंस यूज के हवाले से या वो जो सेल्फ हार्म में जिनकी इंटेंशन ज्यादा होती है, सुसाइडल इंटेंशन के लोग, उनके लिए ये शायद ज्यादा कंसर्निंग हो सके. इसके लिए एक छोटी सी एक इम्पॉर्टेंट टिप जो सबके लिए हम सबके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि काउंटिंग अबाउट आवर ब्लेसिंग्स. लाइफ में जो कुछ हमारे पास है, जो अचीवमेंट्स हैं, जो ब्लेसिंग्स हैं, उनको काउंट करना, उनको रियलाइज करना और वो जो ग्रेटिट्यूड की फीलिंग है ना कि जो कुछ आपके पास है उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट. ये चीज आपके अंदर बहुत पॉजिटिव इमोशंस को लेके आई है. और इसके साथ साथ एक और स्ट्रैटेजी जो एक साइकोलॉजिकल इंटरवेंशन है कि गेट रिड ऑफ योर वरीज. आप ये सोच सकते हैं कि जो आपकी वरीज हैं, जो चीज बहुत परेशान कर रही है, थोड़ी देर के लिए सोचिए कि उसको एक बकेट में आप डाल दें और उसको या आप इस किसी कबर्ड में डाल के उसको बंद कर दें. थोड़ी देर के लिए अपने वरीज की तरफ मत सोचें. इस वक्त जो सिचुएशन है ना हियर एंड नाउ की, कि अभी आपने फोकस करना है, जो कुछ अभी आपके साथ हो रहा है वही इस वक्त रियलिटी है, उसी पे फोकस करें बजाय इसकी कि फ्यूचर के बारे में बहुत ओवर कंसर्न्ड हो. इस वक्त जो चीज चल रही है, जो आपके गोल्स हैं, उनको डे बाय डे, जो आपकी डेली रूटीन है, जो आपके करियर के गोल्स हैं, जो कि आपके डेली लाइफ रूटीन की जो भी एक्टिविटीज है, उनको स्टेप बाय स्टेप करते चले जाएं और फोकस ये रखें कि आपने उन गोल्स को, उन एक्टिविटीज को पूरे दिन में एक स्ट्रक्चर्ड वे में अचीव करना है. तो फिर आपको जो फीलिंग ऑफ प्रोडक्टिविटी है ना वो आएगा. वो जो फीलिंग इस वक्त आ रही है ना कि शायद हम लोगों से कनेक्टेड नहीं है, दुनिया के सारे काम रुक गए हैं, ऐसा नहीं है. काम दुनिया के चल रहे हैं. काम करने का थोड़ा सा तरीका चेंज हो गया है, वो जो वे ऑफ डूइंग आवर थिंग्स है ना वो चेंज हुआ है, लेकिन काम हम अभी भी कर रहे हैं लेकिन थोड़े से डिफरेंट अंदाज में कर रहे हैं. तो वो जो इनोवेशन है ना, हमारा जहन हमेशा रेडी रहता है कि ठीक है हम न्यू इनोवेटिव चीजों की तरफ जाएं. तो वो शायद वो हमारी बीइंग इनोवेटिव होना और नए काम करना और नई चीजों को एक्सपीरियंस करना, वो जो हमारी एक नीड है साइकोलॉजिकल नीड, वो भी हमारी फुलफिल हो रही है. तो मेरे ख्याल में जो पॉजिटिव चीजें हैं उनकी तरफ फोकस करना और जो नेगेटिविटी है कि अच्छा पूरी दुनिया में सोचिए हो रहा है, ना जाने अब क्या हो जाएगा, कुछ देर के लिए अपने थॉट्स को नेगेटिव थॉट्स को कम सोचें और जो पॉजिटिविटी है उसकी तरफ ज्यादा फोकस करें. एंड आई थिंक ये भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि वही वाली जो बात है ना कि इन्फॉर्मेशन ओवरलोड हो रही होती है और आप बार बार उसी इन्फॉर्मेशन को देख रहे हैं. तो आई थिंक थोड़ी सी देर के लिए पॉज लेना और ये सोचना कि ये इन्फॉर्मेशन आ कहाँ से रही है और आपने कितनी ही दफा सेम इन्फॉर्मेशन को ऑब्टेन किया. तो आई थिंक वो थोड़ा सा पर्सपेक्टिव के लिहाज से उन चीजों को लेना और उन चीजों बातों पे फोकस करना जैसे आपने कहा कि जिनको आप कंट्रोल कर सकते हैं, ना कि उन पर के जिन पे हमारा कंट्रोल नहीं है. तो वो दैट गिव्स यू इवन मोर सिर्फ एंजाइटी आपकी और ज्यादा बढ़ा देता है उन चीजों पे बात करना या उन चीजों के बारे में सोचना. तो आई थिंक ट्राइंग टू कंसंट्रेट ऑन द स्टफ व्हिच यू कैन कंट्रोल is going to help a lot as opposed to trying to concentrate on things which are not in our control really. न्यूज के बारे में आपने मेरे ख्याल में बोला तो सही पहले कि उस पे कम कंसंट्रेट करने की कोशिश करें, लेकिन इट्स काइंड ऑफ अ ह्यूमन नेचर दैट यू वांट टू अंडरस्टैंड कि हाँ जी क्या हो रहा है दुनिया में, देखना चाहिए. तो उसके बारे में आप कोई टिप्स दे सकते हैं कि क्या करना चाहिए? मुझसे पूछे तो मैं कहूंगी शायद कोशिश करें कि दिन में एक दफा अपने आप को स्विच करें इस चीज को देखने के लिए कि हो क्या रहा, और किसी एक चैनल पे या ऐसे न्यूज पेपर पे जिसपे आपको लगता है कि वो आपको ऑथेंटिक और सही खबरें देता है, बस उसी तक महदूद रहें, बार बार उन चीजों को ना सुने. जी अच्छा, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है सेल्फ लर्निंग.
جہاں پہ آپ کو لگ رہا ہے کہ انفارمیشن بہت زیادہ آ رہی ہے اور تھوڑی سی کانٹرڈکشن بھی ہے, وہاں پہ کوشش کریں کہ سائنٹیفک بیسس پہ جو لٹریچر موجود ہے اس کو ایکسپلور کریں اور دیکھیں, اور ساتھ ساتھ یہ دیکھیں کہ اس وقت کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ کے ارد گرد جو کچھ ہو رہا ہے اس کا نالج آپ کو ہونا چاہیے, آپ اتھینٹک ریسورسز کو دیکھیں, آپ دیکھیں کہ سپورٹ میکینزم کیا ہے. ڈاکٹر نیلا, ایک عام آدمی جس کو کہ اوتھینٹک ریسورسز کا, اس کو کیسے پتا چلے کہ کون سی سورس جو ہے وہ اوتھینٹک ہے؟ اس میں یہ دیکھیں کہ جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی کمیونٹی میں نالجبل لوگ ہیں, اور اب وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس کو پرسیو کرتے ہیں, جو آپ کو لگتا ہے کہ جو آپ کو بہتر انفارمیشن دے رہا ہے اس سے ضرور بات کریں. اگر آپ کو بہت, اور اگر کوئی نیگیٹو فیلنگس ہیں, اسٹریس ہو رہا ہے, تو اگین آپ کی فیملی میں, آپ کے ارد گرد, آپ کے نیبرہڈ میں ایسے لوگ جن سے لگتا ہے کہ جن سے بات کرنے کے بعد آپ کو تسلی محسوس ہوتی ہے, تو ان سے ضرور بات کریں, ان سے رابطہ رکھیں. انفارمیشن کو فلٹر کرنا مشکل ضرور ہے, لیکن شاید اس میں رسپانسبلٹی بہت زیادہ اس پہ بھی آ جاتی ہے کہ سوشل میڈیا پہ شاید اس حد تک کنٹرول پاسبل نہیں ہے, لیکن سوشل میڈیا پہ وہی انفارمیشن جائے جو ایک کریڈیبل انفارمیشن ہے. لیکن انفارچونیٹلی چاہے ہمارا سوشل میڈیا ہے, چاہے ٹیلی ویژن میڈیا ہے, اس پہ بہت سی چیزیں سینسر کے بغیر جاتی ہیں. فریڈم آف انفارمیشن, فریڈم آف شیئرنگ, فریڈم آف نالج تو ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کیا چیز سوسائٹی تک پہنچنی چاہیے, کیا نہیں پہنچنی چاہیے, وہ فلٹرز کم ہیں. تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ بہت زیادہ نیوز پہ ایکسپوئر آپ کو بہت پریشان کر رہا ہے, بے چین کر رہا ہے, تو تھوڑی دیر کے لیے نیوز نہ سنیں. اور لیکن کافی حد تک بہت سے لوگوں کے لیے امپورٹنٹ ہے کہ انفارمیشن کو وہ جانیں, انہیں پتا چلے کہ آس پاس کیا ہو رہا ہے, کیونکہ جب تک انفارمیشن انہیں اتھینٹک نہیں پتا چلے گی, وہ اپنے آپ کو پریپیئر کیسے کریں گے. تو بہت سے لوگ تو اتھینٹک انفارمیشن کے لیے ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے بہتر سے بہتر اور ایکوریٹ انفارمیشن جو ہے اس کو حاصل کریں. بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جن کا ایک میکینزم ہوتا ہے انفارمیشن کا, ایک دوسرے سے ڈسکس کیا اور بہت سی چیزیں پتہ چلتی, ہر ایک کے لیے ایک ڈفرنٹ اسٹریٹجی ورک آؤٹ کرتی ہے. اور لیکن اس وقت جو سیلف لرننگ کا کمپوننٹ ہے, کیونکہ ہماری آبادی اگر آپ دیکھیں جو پاپولیشن ایک بڑی پڑھی لکھی پاپولیشن ہے, وہ سیلف لرننگ کا کمپوننٹ بہت امپورٹنٹ ہے. چاہے وہ سیلف لرننگ ڈیزیز کے حوالے سے ہو, پریونشن کے حوالے سے ہو, یا چاہے وہ سیلف لرننگ آپ کو ایک نیا فوکس دے دے. آپ اپنے اس ٹائم کو غنیمت سمجھتے ہوئے کوئی نیا ٹاسک, کوئی نیا موٹیو, کوئی نیا لائف کا گول ایسا سیٹ کر لیں جس میں آپ کو لگے کہ آپ چیزیں لرن کر رہے ہیں, امپروو کر رہے ہیں, کیونکہ یہ آپ کی ذہنی صحت کو بہت حد تک بہتر بناتا ہے. اب سوسائٹی کے وہ لوگ جو کہ شاید اتنے نالجبل نہیں ہیں, جن کے لیے اس وقت سب سے امپورٹنٹ کنسرن یہ ہے کہ ان کی جو فائنینشیل نیڈز پوری ہو جائیں. سوسائٹی کے اس طبقے کے لیے جو گورنمنٹ کی انیشیٹوز ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہیں کہ گورنمنٹ ان کو کیسے کول ڈاؤن کر رہی ہے, کس طرح سے میڈیا میں وہ انفارمیشن دی جا رہی ہے جو ایک عام آدمی کے لیے, کامن مین کے لیے امپورٹنٹ ہے اور وہ اس کو ابزارب کر سکتا ہے. تو آئی تھنک اس وقت جو چاہے آپ پاکستان کے حوالے سے دیکھیں یا یو کے کے حوالے سے بھی دیکھیں, تو نیوز میں جو پروگرامز آ رہے ہیں ہمیں خود بھی پتا ہوتا ہے کہ کون سے پروگرام اوتھینٹک ہے, کون سے نہیں اوتھینٹک. لیکن انفارمیشن کو سنتے ہوئے, اس کو فلٹر کرتے ہوئے, بہت سی انفارمیشن ہمیں خود بھی سمجھ آ جاتی ہے, جیسے خود سے بہت سی تھیریز ہو رہی ہیں کہ ایسا کیوں ہوا, کب اور یہ چیز کب ختم ہوگی. تو جو اپنے سیلف جسٹیفیکیشنز ہیں, بعض کا سیلف جسٹیفیکیشنز بھی آپ کو سیٹسفائی کر دیتے ہیں. ایک جو چیز اور میں دو چیزیں جو بہت زیادہ اہم ہے, ایک تو اس میں یہ کہ جو لوگ ڈائریکٹلی انوالوڈ ہیں اس طرح کے لائک ہیلتھ کیئر پروفیشنلز ہیں, ڈائریکٹ فرنٹ لائن پر کام کر رہے ہیں, تو ان کے جو اسٹریسرز ہیں اور ان کے گھر والوں کی جو اسٹریسز ہیں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے آپ یہ اسی طرح سے یہ جیسے آپ میدان جنگ میں کسی کو بھیج رہے ہیں, اور خاص طور پہ جب آپ ڈاکٹرز کو, نرسز کو COVID-19 کا شکار ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں, تو دین obviously it's quite stressful for those people. اور ان کا پھر ڈیلیما یہ بھی ہے کہ وہ کسی کے ساتھ اپنی اس طرح سے فیلنگز آ کے شیئر کر بھی نہیں سکتے, اتنا زیادہ پیس جو ہے جاب کا وہ بھی بہت فاسٹ ہوتا ہے. ان کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے, وہ اور ایسی کون سی ہمارے فرنٹ لائن پروفیشنلز ہیں, جی جو ہمارے فرنٹ لائن پروفیشنلز ہیں اس وقت ان کو سائیکولوجیکل سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور سائیکولوجیکل سپورٹ سے بھی پہلے جو ایک امپورٹنٹ چیز ہے جو بہت سی ان کی پریشانی کو ختم کر سکتی ہے, وہ ہے پروویژن آف فیسلٹیز. فار ایگزامپل پروویژن آف ماسک, اگر انہیں ماسک مل رہا ہے, وہ ساری فیسلٹیز مل رہی ہیں جو ان کو یہ فیلنگ آف سیکورٹی دے رہی ہیں, تو یہ سب سے امپورٹنٹ ہے. کیونکہ اگر انہیں یہ لگے گا کہ وہ پریکاشنری میئرز یوز کر رہے ہیں اور ان کے پاس ریسورسز ہیں وداؤٹ اینی فائنینشیل پرابلم, اور گورنمنٹ کی سپورٹ ان کے ساتھ موجود ہے, اور وہ اس ایک خاص کمپنسیشن
इन पैकेज को ज़हन में रखते हुए जो उनका कोई रिलीफ पैकेज है, अगर फॉर एग्जांपल डॉक्टर्स का, पैरामेडिकल स्टाफ का, तो वो चीज़ उन्हें एक बड़ी सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन देगी. इन फिजिकल फैसिलिटीज के साथ साथ जो एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि वी नीड टू थिंक अबाउट ऑफरिंग रिमोट साइकोलॉजिकल सर्विसेज. रिमोट सर्विसेज का मतलब ये है कि आप कैसे डिस्टेंस काउंसलिंग या डिस्टेंस साइकोलॉजिकल हेल्प पैरामेडिकल स्टाफ, फ्रंट लाइन क्लिनिशियंस के लिए ऑफर कर सकते हैं. इसके साथ साथ बहुत इंपॉर्टेंट वो लोग जिस वक्त आइसोलेशन में रह रहे हैं, स्पेशली पेशेंट्स, उनके साथ डील करना, क्योंकि वो एक स्टिग्मा को फेस कर रहे हैं. आप देखिए ये बहुत बड़ा स्टिग्मा है. अगर आपको लगता है कि आप पॉजिटिव हैं, कोविड पॉजिटिव हैं, उसके बाद फिर जिस सिचुएशन में आप हैं, क्योंकि बहुत से लोग भी बहुत सस्पिशियस हो जाएंगे, स्पेशली वो लोग आपको ट्रीट ऐसे करते हैं, लोग आपसे बात ऐसे करते हैं एज इफ योर फॉल्ट. बिल्कुल एग्जैक्टली लोग आपके साथ थोड़ा सा वो ज्यादा डिस्टेंस पे रहना पसंद करते हैं. अगर उनको लगता है कि शायद आपकी कोई ट्रैवल हिस्ट्री थी या कोई सिम्टम्स वो मौजूद हैं, तो वो जितने सस्पिशियस लोग होंगे वो आपके लिए स्ट्रेसफुल होगा. तो ये जानना कि ये अगर कोई इसका विक्टिम है या इसको रिकवर कर रहा है, तो उसको इक्वली सपोर्ट देना, बजाय इसके कि आप उसको एक स्टिग्मा का शिकार कर दें कि अच्छा इससे तो आपने बात नहीं करनी, इसकी तो आपने फैमिली में नहीं जाना. फिर एक सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इसकी जो डायग्नोसिस इटसेल्फ है, अगर आप मेरी पिछले दिनों कुछ पेशेंट से भी बात हुई जो डायग्नोज पेशेंट्स थे, सबसे पहले जिस वक्त आपको इसकी डायग्नोसिस पता चलती है, इसकी डायग्नोसिस इटसेल्फ बहुत स्ट्रेसफुल है, क्योंकि आपको ऐसा लगता है जैसे आपके पांव तले से जमीन चली गई है जब किसी ने आपको ये बताया है कि आप कोविड पॉजिटिव हैं. और वो कोपिंग इतनी मुश्किल हो जाती है, इतने इंटेंस फियर्स प्रोड्यूस होते हैं कि फिर आप उससे कोप करना मुश्किल हो जाता है. और समटाइम्स डायग्नोसिस है भी नहीं ना, आप इंफॉर्मेशन दें. समटाइम्स डायग्नोसिस है भी नहीं ना, इट्स जस्ट बेस्ड ऑन योर सिम्टम्स आपको देखना पड़ता है. और आई थिंक वहां पे ये समझना भी जरूरी है कि वो जैसे अपने स्टिग्मा की जो बात की, कि ये समझना जरूरी है कि ये आपकी सेहत और दूसरों की सेहत के लिए, तो जिनको हो गई है बीमारी उनको तो हो गई है, उनको तो अब उससे और ज्यादा कुछ हो रही, लेकिन जो वो प्रिकॉशंस ले रहे हैं वो दूसरों को बचाने के लिए, दूसरों के फायदे के लिए ले रहे हैं. तो आई थिंक वो बहुत ज्यादा अपने आप को उस तरीके से सोचना भी इम्पोर्टेंट है, बिकॉज दैट गिव्स यू करेज on doing it. बिल्कुल जी, पेशेंट को सपोर्ट देना और पेशेंट को इन्फॉर्मेशन, चाहे वो डायग्नोसिस की इन्फॉर्मेशन है, चाहे वो उसकी इम्प्रूवमेंट के हवाले से है, या चाहे वो डिजीज की प्रिवेंशन के हवाले से, उसको बड़े तरीके से आप वो इन्फॉर्मेशन दें और ऐसे तरीके से इन्फॉर्मेशन दें कि वो उस चीज के लिए मोटिवेट हो, अपनी ट्रीटमेंट और क्योर के लिए मोटिवेट हो, बजाय इसके कि वो डर के पेशेंट्स भागना शुरू हो जाए. जैसे पाकिस्तान में बहुत से केसेस हुए हैं कि जब भी डायग्नोसिस का पता चला पेशेंट्स हॉस्पिटल से भाग गए. उनको इतना डर और खौफ है और उनको लगता है कि शायद फैसिलिटीज ठीक नहीं है. उनको ये इन्फॉर्मेशन मीडिया में प्रमोट करें कि what kind of facilities we are offering, और वो फैसिलिटीज और वो ट्रीटमेंट उनके लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर वो ट्रीटमेंट फेज से नहीं गुजरते तो वो किस तरह से अपने आप को भी नुकसान पहुंचाएंगे और बहुत से दूसरे लोगों के लिए भी नुकसान का बाइस बनेंगे. अगर आप ये चीज उन्हें तरीके से उस फियर के बगैर समझा दें, एक सटल तरीके से, और आपकी फैमिली की सपोर्ट अगर मौजूद है, बजाय इसके कि आप पैनिक होकर उस पेशेंट को मजीद परेशान करें, उसको सपोर्ट दें, उसकी जो नर्व्स हैं उसको मजबूत रखें. कोशिश करें कि उसके साथ जो आपकी कम्युनिकेशन है वो ऐसी हो कि इंकरेजिंग हो, बजाय इसके कि आप उसके सामने फॉर एग्जांपल रोना शुरू कर दें, तो वो जो पेशेंट है वो ऑलरेडी मजीद डिप्रेशन में चला जाएगा. तो एक बहुत ही सटल तरीके से पेशेंट को डायग्नोसिस के बारे में और ट्रीटमेंट के बारे में बताना बहुत जरूरी है. फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल आ जाता है केयर गिवर्स का. वो जो फैमिली केयर गिवर्स हैं उनको सपोर्ट देना और फिर उनको ये बताना कि उनके लिए प्रिकॉशन किस तरह से, उसको कैसे यूज करेंगे. फिर फैमिली केयर गिवर्स के बाद कम्युनिटी के दूसरे लोग आ जाते हैं, जर्नल, जो कि फॉर एग्जाम्पल अगर आपको लगता है कि आपके नेबरहुड में लोग कैसे आपसे रिएक्ट करेंगे, उन चीजों को फैमिली कैसे कंट्रोल कर सकती है, और फिर वो चीज आपने इंफॉर्मेशन किस हद तक दूसरों से शेयर करनी है, किस हद तक शेयर नहीं करनी, ये भी एक फिल्टर होना चाहिए. क्योंकि बाजों का बहुत ज्यादा चीज एक आप पब्लिसाइज कर देते हैं किसी बारे में. अगर आप आइसोलेशन में आप आराम से अपना टाइम गुजारें, अगर आपको लगता है कि लोगों के कमेंट्स आपको मजीद परेशान कर रहे हैं, तो अपने आप को अगर आप अलग थलग रखना चाहते हैं और वो चीज आपके लिए वर्कआउट करती है तो वो भी इक्वली ठीक है. इस सिलसिले में आई थिंक बहुत एफर्ट्स हो भी रही हैं और शायद उनको थोड़ा सा मजीद मॉनिटर करने की जरूरत है कि जो मैसेजेस मीडिया में इस वक्त प्रमोट हो रहे हैं, जो एडवर्टीजमेंट हो रही है, उसमें पेशेंट को और जो फैमिली केयर गिवर्स हैं उनको वो इंफॉर्मेशन दें जो उनको मोटिवेट करे, जो उनमें विलिंगनेस लेके आए एक जीने के लिए और फाइट करने के लिए. वो चीज इस वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है.
ٹھیک ہے ڈاکٹر انیلا, بہت بہت شکریہ. آپ ایسا کرتے ہیں کہ تھوڑا سا اس کے اوپر کووڈ-19 کی ہم بات کریں تو جہاں آپ انفارمیشن کی بات کریں تھوڑی سی وہ انفارمیشن دے دیتے ہیں. کووڈ-19 اس وقت جو ایک بیماری ہے وہ اٹس ریلیٹیولی نیو انفیکشن ہے. آپ کو پتا ہے 2019 کے آخر میں ہی یہ ہوا تھا, تو اس کے لیے یہ کہا گیا سب سے زیادہ جو اس وقت مدد کی جا سکتی ہے کووڈ-19 کے پھیلاؤ سے بچنے کے لیے وہ یہ ہے کہ آپ اب جو سوشل ڈسٹینسنگ کے جو میجرز ہے پوری دنیا میں جو لیے جا رہے ہیں, اس کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ اپنے گھروں میں رہیں اور گھر کو جتنا ممکن ہو سکے گھر میں رہیں اور صرف اشد ضرورت کے تحت ہی گھر سے نکلے, کہ جیسے فار ایگزامپل اگر آپ کو کھانے کی کوئی چیزیں لینے جانی ہے یا کوئی اور بہت ضروری کسی قسم کا کوئی کام کرنا ہے تو صرف اسی صورت میں آپ گھر سے نکلیں. اگر آپ UK میں ہیں تو آپ کو میڈیسن یا کوئی فوڈ یا کچھ اس طرح کی چیز لینے کے لیے گھر سے نکل سکتے ہیں. دن میں ایک دفعہ کسی قسم کی ایکسرسائز کرنے کے لیے گھر سے نکل سکتے ہیں, یا کسی میڈیکل نیڈس کے لحاظ سے آپ جو ہے گھر سے باہر نکل سکتے ہیں. کچھ چیزیں جو آپ کر سکتے ہیں کو یہ کرنے کے لیے کہ انفیکشن کا اسپریڈ جو ہے وہ کم سے کم ہو, اس میں ہے کہ اپنے ہاتھ صابن اور پانی سے دھوئیں تقریباً 20 سیکنڈ تک, اور یہ فریکوینٹلی کرتے رہیں. خاص طور پر اگر آپ گھر سے باہر گئے ہیں یا کسی بھی ایسی جگہ سے باہر سے ہو کر آئے ہیں یا کچھ بھی, تو میک شیور کریں کہ آپ اپنے ہاتھ 20 سیکنڈ تک دھوئیں. اگر آپ کے پاس صابن اور پانی میسر نہیں ہے تو ہینڈ سینیٹائزر کا استعمال کر سکتے ہیں, تو وہ کیجیے اف دیٹس پاسبل. یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ کام ہے. کوشش کریں کہ اپنے جو ہے ہاتھوں سے, خاص طور پہ اس وقت جب آپ گھر سے باہر ہیں دوسری جگہوں پر, تو اپنے ہاتھ اپنے منہ, ناک اور چہرے پہ نہ لگائیں. یہ سب سے زیادہ مشکل کام ہے, بیکاز بہت سی یہ والی جو ایکٹیویٹیز ہیں یہ انکانشیس ہیں, ان کا ہمیں پتہ نہیں ہوتا ہم کب اپنے ناک کو یا منہ کو یا فیس کو ٹچ کر رہے ہیں, یا اسی سے جو آپ کا جو انفیکشن ہے وہ بہت زیادہ پھیلتا ہے. اگر آپ ٹیشو استعمال کر رہے ہیں تو اس کو آپ کو کھانسی ہے یا نزلہ ہے تو کوشش کریں کہ آپ ٹیشو کو فوراً سے ہی ڈسٹ بن کے اندر پھینکیں, اپنے ہاتھ اچھے طریقے سے استعمال کریں. کھانستے وقت یا چھینکتے وقت اپنی جو سلیو کا استعمال کریں, اپنے ہاتھ سے اپنے منہ کو کور کرنے کی کوشش نہ کریں. آئی نو کہ یہ دس ایڈوائز ہیز بین دیئر فار لانگ ٹائم کہ ہاتھ سے اپنا جو ہے اس کو فیس کو کور کرنا ہمارا ایک نیچرل ریئیکشن بھی ہے, دس از ہاؤ وی ہیو بین ٹرینڈ, بٹ ناؤ وی آر سیئنگ کہ اپنی سلیو کے ذریعے سے, کیونکہ آپ کی سلیو تک کسی کا ہاتھ نہیں جائے گا, آپ کی آستین تک کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا, جبکہ ہاتھ وہ چیز ہے کہ جو ہم یہاں وہاں چیزوں کو ٹچ کرتے ہوئے مختلف جگہوں پر کر رہے ہوتے ہیں. اگر آپ کو کسی قسم کی میڈیکل ہیلپ کی ضرورت ہے تو اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو کسی قسم کووڈ-19 کے سمٹمز ہیں, جس کے زیادہ تر سمٹمز کوئی نئی کھانسی کا ہونا ہے یا اب بخار کا ہونا ہے, سب سے زیادہ کامن یہی سمٹمز پائے جاتے ہیں. اگر آپ کو اس طرح کے کوئی سمٹمز ہیں تو 111 کو ڈائل کریں اور ان سے اس انفارمیشن کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں. اپنے گھر سے پی کو ملنے کے لیے یا کچھ اور ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے آپ نہ نکلیں اور ان ہدایات پر عمل کریں. امید کرتی ہوں کہ یہ والی انفارمیشن آپ کے کام آئے گی, اور جو آج ہم نے مینٹل ہیلتھ سے ریلیٹڈ جو ڈسکشن کی ہے وہ بھی آپ کو فائدہ دے گی, اور ہم انشاءاللہ اس ٹاپک کے اوپر مزید پروگرام جو ہے منعقد کرتے رہیں گے گوئنگ فارورڈ. تھوڑا سا ہماری شفٹنگ کے لحاظ سے کہ ہمیں بھی جو پروگرام آرگنائز کرنے ہوتے ہیں وہ گھروں کے اندر سے سیٹ اپ کر کے کرنے پڑ رہے ہیں, سو آئی تھنک کوالٹی از اے لٹل بٹ تھوڑی سی پرابلمٹک ہوتی ہے, سو پلیز بیئر ود اس. امید کرتی ہوں کہ آپ کا ہفتہ بہت اچھا گزرے, آپ کا دن بہت اچھا گزرے, اینڈ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر انیلا فار بینگ ود اس ٹوڈے. بہت شکریہ. Thank you. Keep listening to Link FM for the latest local, national and international news. Link FM. Sheffield.